बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। जवाद जंजुआ के यूट्यूब चैनल पे मोहम्मद जवाद हैदर एक नई इन्फॉर्मेटिव और मोटिवेटेड वीडियो के साथ आपके सामने पेश खिदमत है। नाज़रीन, आज हम डिस्कस करेंगे कि एक इंसान कैसे ज़िंदगी में कामयाब हो सकता है और उसको कौन कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और वो इन मुश्किलात को कैसे फेस कर सकता है। तो आज की ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी प्रेस कर दें, जिसका ये बेनिफिट होगा कि आपको हर आने वाली नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। कामयाबी एक ऐसा रास्ता है जिस पर आपको अकेले ही निकलना पड़ता है। इस राह की मंजिल तक पहुंचने के लिए कई मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। ज़ाहिरी बात है, जितनी ज़्यादा मुश्किल होगी उतनी ज़्यादा मंजिल भी आपकी दुश्वार और कठिन होगी। इसलिए इस पर हर कोई नहीं चल पाता। जो लोग भेड़ बकरियों की तरह दूसरों के भरोसे पर बैठे रहते हैं, कभी नहीं जान पाएंगे कि वो कौन है और क्या कर सकते हैं। जो अकेले उड़ना चाहते हैं या जो अकेले उड़ान चाहते हैं, वो उठते हैं फिर गिरते हैं, फिर उठते हैं फिर गिरते हैं, और एक दिन वो एक मजबूत पावर के साथ, एक दिन वो मजबूत बड़ों के साथ ऊंची उड़ान को निकल जाते हैं। जब इस राह पर चल रहे होते हैं तो हर कोई ध्यान दे या ना दे, आप कोई काम अगर पॉजिटिव वे में कर रहे हैं तो लोग उसकी तरफ देखें या ना देखें, आपके हुनर को कोई माने या ना माने, तुम बस चलते रहो, तुम बस अपने पॉजिटिविटी की तरफ मूव होते रहो। मैं ये सब उन लोगों को नहीं कह रहा जिनकी पैरवी करने वाले कमज़ोर होते हैं। ये सब उन लोगों के लिए है जिन्होंने अपनी लड़ाई खुद लड़ी है। अपनी नाकामी के साथ इन लोगों पर कोई यकीन नहीं करता। जिनको अपने आप पर यकीन या ट्रस्ट नहीं होता, जिनको अपने आप पर यकीन या ट्रस्ट वगैरह नहीं होता, ये यकीन तब करेंगे जब आप इनको कामयाब होकर दिखाएंगे। लोग ये नहीं देखते कि आपने कोई भी चीज़, कोई भी आपने अपनी अचीवमेंट, कोई भी आपने अपनी मंजिल किस तरह हासिल की है। लोग बस ये देखते हैं कि आपने कामयाब होकर दिखाया क्या लोगों को। लोग सिर्फ आपका रिजल्ट देखते हैं, आपका नतीजा देखते हैं, क्योंकि लोग सिर्फ चढ़ते सूरज को सलाम करते हैं। अकेले लड़ाई लड़ने के लिए अपने अंदर हिम्मत पैदा करो, अपने आप को जानो, अपनी ताकत को जानो, अपनी स्किल को जानो, अपने अंदर एक हुनर को जानो, अपनी ताकत को जानो, और अपनी ताकत को जानते हुए ये सोचो कि मुझे इस सफ़र पर अकेले ही चलना पड़ेगा। ये अचीवमेंट मुझे खुद ही हासिल करना पड़ेगी। जब तक तुम अपने आप को नहीं बदलोगे, तुम्हारी ज़िंदगी कभी भी नहीं बदल सकती। लोगों की तरफ देखना छोड़ दो, ये लोग फलां कर रहे हैं, लोग फलां कर रहे हैं। ये सोचो कि तुम क्या कर रहे हो, क्योंकि आपके पास अगर इंसान कहता है कि ना मेरी ज़िंदगी में कोई चीज़ नहीं है, मैं अपनी ज़िंदगी नहीं बदल सकता, फलां शख्स ने ये सब कुछ कर लिया है, क्योंकि उसके पास तो ये सब कुछ था, मैं नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास ये चीज़ नहीं है। जब तक तुम खुद कुछ नहीं बदलोगे, जब तक तुम खुद को चीज़ हासिल नहीं करोगे, तुम्हारे पास कुछ कैसे आएगा। कोई चीज़ आपको लाने के लिए, कोई चीज़ आपको बाहर से लाने के लिए, जाहिर बात आपको चल के खुद जाना पड़ेगा। ऑटोमेटिक कोई चीज़ तो नहीं आपके पास आ जाती है, क्योंकि कोई भी शख्स आसमान से कोई चीज़ लेकर आता तो है नहीं, वो अपनी हिम्मत से, अपनी मेहनत से इसको बनाते हैं। इसलिए तुम्हें खुद ही उठना है,
اور ان چیزوں کو روند ڈالنا ہے جو تمہیں روند ڈالتی ہیں۔ اس خوف کو آپ نے منہ دینا جو خوف آپ کے دل میں بیٹھا ہوا ہے۔ آپ اپنی منفی سوچ کو ختم کریں۔ جب تک تم کرو گے نہیں، جب تک تم اٹھو گے نہیں، تو جیت کی خاطر آپ کیسے کوئی چیز حاصل کر لو گے؟ آپ اپنے اچیومنٹ کیسے حاصل کر لو گے؟ اس لیے اٹھو۔ جیت کی خاطر بس جنون چاہیے، جیت کی خاطر بس جنون چاہیے۔ ایسا ابال ہو، ایسا خون چاہیے۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ ایک ایسا پرندہ جسے پرندوں کا راجا مانا جاتا ہے، جسے ایگل، باز یا عقاب بھی کہتے ہیں۔ اس میں اتنی کوالٹیز ہوتی ہیں کہ اگر آپ اس سے کچھ سیکھ لیں تو آپ بھی ایک کامیاب انسان بن سکتے ہیں۔ کیا کوالٹی اس کے اندر ہوتی ہیں؟ اگر آپ نے اس کو اپنی زندگی میں اپلائی کر لیا تو آپ کو کامیاب ہونے سے کوئی شخص بھی نہیں روک سکتا۔ آپ نے جو اچیومنٹ اپنے مائنڈ میں ڈیزائر کی ہوئی ہیں اس کو حاصل کرنے سے کوئی شخص آپ کو نہیں روک سکتا۔ کوئی بھی شخص اس وقت تک کامیاب نہیں ہوتا جب تک اس میں کوئی ہمت یا اسٹرگل نہیں ہوتی۔ اس لیے جو باز یا عقاب ہوتا ہے وہ اپنی اڑان خود اڑتا ہے، اپنے ساتھ کسی کو وہ ساتھ لے کے نہیں اڑتا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اگر وہ کسی اور کے ساتھ اڑا اور اس میں اتنی طاقت نہ ہوئی تو وہ دوسروں کے ساتھ نہیں چل پائے گا۔ اس لیے عقاب کسی دوسرے کے ساتھ اپنی اڑان کو نہیں اڑتا، کیونکہ وہ تو جانتا ہے کہ اگر وہ کسی بھی دوسرے پرندے کے ساتھ اڑا اور اس میں وہ اتنی طاقت نہ ہوئی اڑنے کی تو وہ تو مجھے بھی سست بنا دے گا، وہ تو مجھے بھی سول بنا دے گا، اور اس میں طاقت نہ ہوئی تو دوسرے کے ساتھ نہیں چل پائے گا۔ اس لیے وہ ہمیشہ اکیلے ہی اڑتا ہے۔ اسی لوگوں کو آپ ساتھ لے کے چلیں، لیکن اڑان ہمیشہ آپ اکیلے اڑیں، کیونکہ لوگ صرف آپ کو راستے میں دھوکہ دیں گے۔ لوگ اپنی اچیومنٹ حاصل کر لیں گے اور اپنے ساتھ والوں کو دھوکہ دے دیں گے۔ اس لیے آپ خود ہی اپنی اچیومنٹ کو حاصل کریں، لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں، لوگوں کو گائیڈ بھی کریں، لیکن اڑان آپ ہمیشہ اکیلے اڑیں۔ اپنا مذاق اور اپنا مزہ خود بن، اپنی شوخی بھی خود بن، اپنا لطف بھی خود بن۔ جو اپنے آپ سے مل لیتے ہیں دنیا بھی ملنے کے لیے آتی ہے ان سے، لیکن جو زندگی میں جو اس کو ڈیفیکلٹیز آتی ہیں وہ اس کو فیس نہیں کر سکتا، اور اگر وہ اس ڈیفیکلٹی سے بھاگتا رہے گا تو وہ پھر ساری زندگی بھاگتا ہی رہے گا۔ اپنی زندگی میں آنے والے چیلنج کو قبول کرو، اپنے غربت کو قبول کرو، اپنے پینڈو پن کو قبول کرو۔ You should be a proud if you belong to a پنڈ، کہ میں ایک گاؤں سے تعلق رکھتا ہوں، میں ایک دیہات سے تعلق رکھتا ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتا، میں ایک سپر مین یا ایک بزنس مین نہیں بن سکتا۔ اس میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے۔ اپنی ابتداؤں اور اپنی اوقات کو یاد رکھو، کیونکہ یہ انسان کو احساس دلاتی ہیں۔ تو where did I start from، کہ وہ شروع کہاں سے ہوا ہے۔ اپنے اندر کے خوف کو منہ دے، اپنے اندر کی امید کو دیکھ کہ کس سے لگائی گئی تھی۔ لوگوں سے امید لگائی تھی، یہ لوگ نہ تھے نہ ہوں گے۔ لیڈر کبھی بھی کسی کے آگے نہیں رو سکتا، لیڈر کبھی بھی کسی کے آگے نہیں رو سکتا، کیونکہ پہلے اس لیے نہیں رو سکتا کیونکہ یہ تیرے آنسوؤں کو رون ڈالیں گے، اور یہاں کھڑے ہو کے اس لیے نہیں رو سکتا کہ قوم ایک سپر مین سے اس کا رونا نہیں دیکھ سکتی۔ یہ لوگ کبھی ہوں گے نہ ہوں گے۔ لوگوں کو سنبھالنا سیکھ، پھر ان کو چلانا سیکھ، پھر ان کو پالنا سیکھ، پھر ان کے لیے کٹنا مرنا سیکھ۔ اینڈ پہ زندگی ایڈونچر سے بڑی ہونی چاہیے۔ آگے جا کے مرنے سے اچھا ہے آج مر جائے آدمی، ورنہ جیے تو انڈیفائن جیے۔ جب دشمن بھی ڈیفائن نہ ہو، دوست بھی ڈیفائن نہ ہو،
लोग भी डिफाइन ना हो, इलाका भी डिफाइन ना हो, छीट के रख दिया अपने अंदर की मिजाज को, इतना बड़ा हो जाए कि कायनात जम हो जाए तेरे सीने के अंदर। जब तुम मानेगा अपने आप को, जब मनवाएगा अपने आप को, लोगों की मिसाल देना बंद कर, खुद एक मिसाल बन कि फलां आदमी ने ये कर दिया, फलां आदमी ने ये कर दिया। ये सोचो कि तुमने क्या किया है। आज तक सिर्फ बातें करते रहे हो। अब खामोशियों को अपना, गुमनाम हो जा ज़माने के अंदर, हट जा स्क्रीन के आगे से, छोड़ दे इन रंगीनियों को। रास्ते के ऊपर कुछ नहीं होता, गुमनामी अपना, खामोशियाँ अपना। जो गुमनामी अपनाते हैं नाम भी इन्हीं को मिलता है अल्लाह की तरफ से। अपने आप को देखो कि मैं क्या कर सकता हूँ। आने वाला दौर इतना डिफ़िकल्ट है कि आप अपनी स्किल को पॉलिश करो उन डिफ़िकल्टी को फेस करने के लिए। अपने आप को जानो, अपने आप को पहचानो। मैंने ज़िंदगी में ज़्यादातर कामयाब उन लोगों को होते हुए देखा है तो जो ज़्यादा एजुकेटेड तो नहीं थे, जो ज़्यादा तालीम याफ्ता तो नहीं थे, लेकिन उनके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस था, उनके अंदर खुद एतमादी थी कि वो कुछ कर सकते हैं, वो कुछ अपनी कोई अचीवमेंट हासिल कर सकते हैं। उनके अंदर एक प्लानिंग थी। और एक बात यहाँ पे मैं कोट करता चलूँ, जिस बंदे के अंदर कोई प्लानिंग नहीं होती, जिस बंदे के अंदर किसी भी किस्म की स्ट्रेटजी नहीं होती है फ्यूचर के हवाले से कि फ्यूचर में कौन कौन सी डिफ़िकल्टीज आएगी और वो उन डिफ़िकल्टीज को कैसे फेस करेगा, तो वो ज़िंदगी में कभी कामयाब नहीं हो सकता। एक अच्छा इंसान, एक अच्छा जो बंदा जो अपनी अचीवमेंट को हासिल करना जानता है, जो प्लानिंग करना चाहता है, जो आने वाली डिफ़िकल्टीज़ को फेस करना जानता है कि आने वाली डिफ़िकल्टीज़ कौन सी हो सकती है, तो वही बंदा ज़िंदगी में कामयाब होता है। तो अपनी प्लानिंग करें। अपनी एक छोटी सी मिसाल देना चाहूँगा कि एक बंदा जो जंग करता है, एक कोई भी फौज जंग करती है तो वो एक पूरी प्लानिंग के साथ पूरी प्लानिंग करती है। क्यों करती है? क्योंकि वो कामयाब हो सके। कोई चीज़ आपने अगर हासिल करनी तो आप सबसे पहले माइंड में उसका एक स्केच ड्रा कर लें, क्योंकि आपकी आने वाली प्लानिंग क्या है, आपने आने अचीवमेंट हासिल कैसे करनी है। तो इसलिए आप अपने माइंड के अंदर पूरी प्लान करें कोई भी डिफ़िकल्टीज़ को फेस करने के लिए। मोस्ट इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट है। क्यों? लफ्ज़ ये होता है प्रेजेंटेशन। कोई चीज़ आप उसको ड्रा कैसे करते हैं? आप जब तक आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी नहीं होगी, जब तक आपको कोई चीज़ लिखने का अंदाज नहीं होगा, तो आप कभी भी कामयाब ज़िंदगी में नहीं होंगे। आपको एक छोटी सी मिसाल मैं कोट करना चाहूँगा कि एक पॉलिटिशियन आदमी जिसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं है, जो प्रेजेंटेशन अच्छी नहीं कर सकता, वो एक अच्छा सियासतदान नहीं बन सकता। क्यों नहीं बन सकता? वो उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं है, उसके अंदर प्रेजेंटेशन नहीं है, वो अपने क्राउड के अंदर नहीं कुछ कर सकता, वो क्राउड के अंदर अपने आप को नहीं मनवा सकता, वो अपनी स्किल को नहीं दिखा सकता। तो इसलिए अपनी प्रेजेंटेशन को अच्छी करें। एक छोटा बच्चा जो घर में किसी कुछ काम याद करके कॉपी वगैरह पे लिखता है, तो उसको चाहिए कि वो कोई भी वाइट बोर्ड ले, उसके ऊपर लिखे, क्योंकि लोगों के सामने अगर आप बोलेंगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा, आपके अंदर एतमाद बढ़ेगा। आप कहेंगे कि आज मैंने ये लफ्ज़ बोला, कल को मैं इससे ज़्यादा बोलूँगा, इसलिए वो ज़िंदगी में कामयाब से कामयाब होता जाएगा। तो अपनी आप प्रेजेंटेशन को अच्छी करें। आज मैं एक छोटी सी बात माज़रत के साथ कहूँगा कि आज उस्तादों के मेयार ना होने की वजह से, आज उस्तादों के मुतालिया ना होने की वजह से लोगों के पास डिग्रियाँ तो हैं, लेकिन लोगों के पास एजुकेशन नहीं है, लोगों के पास स्किल नहीं है। क्यों स्किल नहीं है? क्योंकि वो इस इन्वायरमेंट से गुजर के गए नहीं हुए। वो एक अच्छा उस्ताद वही होता है जो मुख्तलिफ किस्म की डिफ़िकल्टीज फेस होकर गुजरा हो। वो कहते हैं ना कि अगर आपको जितनी ज़्यादा आपकी डिफ़िकल्ट मंजिल होगी, जितनी डिफ़िकल्ट आपको आपकी जो अचीवमेंट होगी, उतनी मुश्किल आपको ज़्यादा आएंगी। तो आप आज के दौर में जो लोगों के पास डिग्रियां तो हैं, लेकिन लोगों के पास नॉलेज नहीं है, लोगों के पास इल्म नहीं है। वक्त के साथ अपने आप को अपग्रेड करें,
کیونکہ اگر آپ کہیں گے نا کہ میں ایک ایریا کے اندر رہتے ہوئے کوئی بھی اچیومنٹ حاصل کر لوں گا، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ آپ اپنے آپ کو اپ گریڈ کریں، اپنے آپ کو وقت کے ساتھ لے کے چلیں، کیونکہ آنے والی جو مشکل ہے آج کی مشکل سے زیادہ ہوگی، کم نہیں ہوگی۔ آپ آنے والی ڈیفیکلٹیز جو ہوں گی اس سے آج کی ڈیفیکلٹی سے کافی مشکل ہوگی، اس لیے وقت کے ساتھ اپنے آپ اپ گریڈ کریں۔ جو اچیومنٹ حاصل کرنی ہے آپ اپنے آپ کی پلاننگ آپ کی اسٹرانگ ہونی چاہیے۔ آپ کی ہر آنے والی اچیومنٹ، ہر آنے والا اسٹیپ، آپ کی جو اچیومنٹ ہونی چاہیے، آپ کی پلاننگ ہونی چاہیے، پہلے سے زیادہ اسٹرانگ ہونی چاہیے، تبھی آپ زندگی میں کامیاب ہو سکیں گے۔ ایک آدمی جو کہتا ہے کہ کوئی کام کرنے کو میرا دل نہیں کرتا، وہ بندہ سست بندہ کہلاتا ہے۔ وہ بس ایک کہتے ہیں نا ایک ادھا کا سٹارٹ والا کام ہوتا ہے، وہ آدمی ہوتا ہے، وہ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہوتا، کیونکہ وہ لوگوں کو کہنے پہ چل رہا ہوتا ہے، وہ لوگوں کو کہنے پر وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ موو ہو رہا ہوتا ہے، وہ اسے وقت کو پاس کرنے کے لیے کام کر رہا ہوتا ہے، تو زندگی میں کبھی سست بندہ کامیاب نہیں ہوگا۔ اس لیے آپ اپنے آپ کو اپ گریڈ بھی کریں اور اپنے آپ کو ذرا شارپ بھی کریں، اپنے آپ کو اسٹرانگ، مینٹلی طور پر آپ اپنے آپ کو اسٹرانگ کریں۔ آپ جس پوائنٹ پہ موجود ہیں آپ کہیں کہ آنے والا قدم میرے لیے مشکل کا باعث ہوگا، تو جب انسان کا یہ مائنڈ ہو جائے گا کہ ہر آنے والا جو ہے قدم، ہر آنے والی جو مشکل ہے اس سے زیادہ مشکل ہوگی، تو اپنے آپ کو آپ اس کے مطابق بھی تیار کریں گے، تو تبھی آپ زندگی میں کامیاب ہو سکیں گے۔ تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے آپ کو پہچانیں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں، اپنی خود اعتمادی کو پہچانیں۔ زندگی کے سائڈوں پہ بہت زیادہ شور ہوگا، لیکن جو بندہ اس شور میں رہتے ہوئے خود اپنے آپ کو گمنام کر لے گا، وہی زندگی میں کامیاب ہوگا۔ ایک بندہ کہتا ہے کہ میں زندگی میں کامیاب ہو نہیں سکتا کیونکہ میرے پاس سورس بھی نہیں ہے، میں کچھ کر ہی نہیں سکتا، فلاد میں وہ کر گیا کیونکہ اس کے پاس سورس تھا۔ تو آپ اگر ان کی بیک گراؤنڈ ہسٹری پڑھیں تو ان کی بیک گراؤنڈ ہسٹری بالکل زیرو لیول سے شروع ہوتی ہے، وہ چھوٹے لیول پر کاروبار کرتے ہوئے بڑے لیول تک جاتی ہے۔ تو آپ زندگی میں کامیاب تبھی ہوں گے جب آپ اپنے آپ کو جانیں گے، آپ اپنے آپ کو پہچانیں گے، اپنے اسکل کو جانیں، اپنی آپ ٹینشن کو جانیں، آپ کیا کر سکتے ہیں، اور لوگوں کی مثال نہ دیں، خود ایک مثال بن گئے، تبھی آپ زندگی میں کامیاب ہوں گے۔ تو امید ہے کہ آج کی جو موٹیویٹڈ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، تو کومنٹ سیکشن میں مجھے بتائیں کہ یہ ویڈیو کیسی تھی، تاکہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کومنٹ وغیرہ کرتے ہیں تو جو ویڈیو بنانے والا آدمی ہوتا ہے اس کا کانفیڈنس اور انکریز ہوتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ میں اپنے جو سبسکرائبر ہیں ان کو میں اس سے زیادہ نالج دے سکوں۔ تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور اس سے زیادہ انفارمیٹیو ویڈیو حاصل کریں۔ تب تک کے لیے انشاءاللہ نئی ویڈیو میں زندگی رہی تو انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اسی دعا کے ساتھ اللہ رب العزت ہم سب پر رحم کرے، ہم سب کو ہر قسم کی مشکلات سے محفوظ رکھے، اور جو انسان نے دل میں کوئی ڈیزائر سوچی ہوئی ہیں، جو خواب اس نے دل میں سوچے ہوئے ہیں، دعا اللہ رب العزت ان سب کو اللہ پاک اس کو پورا کرے، اور ہم سب ایک اچھے معنی میں سب پکا سچا مسلمان ہونے کی اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے کہ ہم اس صحیح راستے پہ چل سکیں، وہ ایک پازیٹیو وے میں رہیں، منفی سوچ کو ختم کر دیں، کیونکہ جب آپ منفی سوچ کو ختم کریں گے تبھی آپ اپنے مائنڈ کو آپ انکریز کر سکیں گے۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔